बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। सीरिया में फौजी बस पर हमला, 18 सिपाही हलाक, कई महीनों की सबसे खतरनाक कार्रवाई। बगदाद के ग्रीन जोन में रॉकेट हमले, सदर को चुनने के लिए पार्लियामेंट सेशन के दौरान वाकया। तैयब एर्दोगान ने कजाकिस्तान में की पुतिन से मुलाकात, कहा रशिया यूक्रेन सुलह में मदद के लिए तैयार हैं। यूक्रेन के इलाकों को रशिया में शामिल करना गलत है, यूएन जनरल असेंबली की करारदाद, इंडिया ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। यूक्रेन को नाटो में शामिल किया गया तो तीसरी आलमी जंग शुरू होगी, मॉस्को ने किया खबरदार। सऊदी अरब ने कहा यमन जंग बंदी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, हूसियों के साथ कैदियों का तबादला। ईरान में मुजाहरे जारी, जुडिशरी चीफ ने जजों से कहा फसादियों को सख्त सजाएं दें। आस्ताना कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान ने कश्मीर मसला उठाया, इंडिया ने कहा इस्लामाबाद अपना घर सुधारे। हिजाब केस में सुप्रीम कोर्ट का मिला जुला फैसला, मामला 3 जजों की बेंच जाएगा, कर्नाटक हुकूमत ने कहा पाबंदी बरकरार रहेगी। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। इराक के दारुल-हुकूमत बगदाद के ग्रीन जोन में कई रॉकेट हमले किए गए, जहां पार्लियामेंट की इमारत और कई सरकारी इमारतें और गैर मुल्की सफारत खाने हैं। यह हमला एक ऐसे वक्त किया गया जब नए सदर को चुनने के लिए पार्लियामेंट सेशन बुलाया गया था। मालूम हुआ कि कई सिपाही और सिविलियंस इन हमलों में जख्मी हुए हैं। शुरुआती खबरों में कहा गया कि ग्रीन जोन में कम से कम 9 रॉकेट गिरे। बास पार्लियामेंट अरकान ने, जिनका ताल्लुक शिया आलिम मुक्तदा अस-सदर से है, पार्लियामेंट सेशन का बॉयकॉट किया। ईरान की मदद रखने वाली पार्टियों के ब्लॉक ने पार्लियामेंट में एक दरख्वास्त दाखिल करते हुए कहा कि उसे सबसे बड़े ब्लॉक की हैसियत से तस्लीम किया जाए। इससे पहले अस-सदर का ब्लॉक सबसे बड़ा था, जिसने इस्तीफा दे दिया है। ईरान की ताईद रखने वाले इत्तेहाद ने मोहम्मद शिया अल सुदानी को वज़ीर आज़म के ओहदे के लिए अपना उम्मीदवार बनाया है। पिछले हफ्ते भी ग्रीन जोन में हमले किए गए थे जब पार्लियामेंट में डिप्टी स्पीकर को चुना जा रहा था। इराक में 1 साल से सियासी गैर यकीनी पाई जाती है। पिछले साल अक्टूबर में होने वाले पार्लियामेंट इलेक्शंस में कोई भी पार्टी या ग्रुप हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं पहुंच सके। इत्तेहादी हुकूमत बनाने के लिए तमाम कोशिशें नाकाम हो गईं। तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने कजाकिस्तान के दारुल-हुकूमत आस्ताना में रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात की। उन्होंने एक इलाकाई फोरम की मीटिंग के मौके पर पुतिन से मुलाकात की। इस मौके पर तुर्क सदर ने कहा कि वो अमन के लिए काम करते रहेंगे। जिस वक्त एर्दोगान और पुतिन की मुलाकात हो रही थी, यूक्रेन के कई मकामात पर रशिया के हमले जारी थे। दारुल-हुकूमत कीव के करीब भी नए हमले किए गए। यूक्रेन के ओहदेदारों ने कहा कि कीव के करीब अहम इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया। निकोलाव शहर में एक 5 मंजिला इमारत गिर गई। रशियन ओहदेदारों ने कहा कि एर्दोगान ने रशिया और यूक्रेन के दरमियान अमन कोशिशों में मुसालहत की पेशकश की। दूसरी तरफ यूक्रेन के नाटो इत्तेहादियों ने कीव की फौजी मदद बढ़ाने का ऐलान किया। सैटेलाइट तस्वीरों के हवाले से मीडिया की एक रिपोर्ट में कहा गया कि क्राइमिया को रशिया से जोड़ने वाले पुल पर ट्रैफिक फिर से शुरू हो गई है। हाल ही में इस अहम पुल पर हमले के बाद रशिया ने यूक्रेन में अपनी कार्रवाइयां तेज कर दी थीं। यूक्रेन के ओहदेदारों ने कहा कि दारुल-हुकूमत कीव के इलाके में ईरानी ड्रोन्स के जरिए ताज़ा हमले किए गए। ओहदेदारों ने बताया कि पिछले 40 घंटों में रशियन मिसाइलों के दहाने खोल दिए गए और 40 से ज़्यादा यूक्रेनी शहरियों को निशाना बनाया गया।
यूएन जनरल असम्बली में एक करारदाद मंजूर करते हुए रशिया से कहा गया कि यूक्रेन के 4 इलाकों को रशिया में शामिल करने का फैसला गैर कानूनी और गैर दुरुस्त है। इस करारदाद की मंजूरी के बाद अमरीकी सदर जो बाइडेन ने कहा कि दुनिया ने मॉस्को को साफ पैगाम दिया है। यूएन जनरल असम्बली के 193 अरकान में से 143 अरकान ने इस करारदाद की तायीद की, जिसमें यूक्रेन की आज़ादी, खुद मुख्तारी, इत्तेहाद और इलाकाई सालमियत की हिफाजत पर जोर दिया गया और उसकी आलमी सतह पर तस्लीम की जाने वाली सरहदों की हिफाजत की बात कही गई। 4 मुल्कों ने रशिया के साथ मिलकर इस करारदाद के खिलाफ वोट दिया, जो बेलारूस, नॉर्थ कोरिया, सीरिया और निकारागुआ हैं। 35 मुल्कों ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया, जिनमें चाइना, इंडिया, पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका भी शामिल है। तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने कहा कि उनका मुल्क रशिया और यूक्रेन के दरमियान अमन कोशिशें जारी रखेगा। उन्होंने आस्ताना में कहा कि हमारा मकसद जल्द से जल्द खून खराबे को रोकना है। उन्होंने आस्ताना में होने वाली एक इलाकाई कॉन्फ्रेंस से खिताब में ये बात कही। एर्दोगान ने यूक्रेन के अनाज का एक्सपोर्ट बहाल करने में तुर्की के रोल का भी जिक्र किया। तुर्की के ताल्लुकात रशिया और यूक्रेन दोनों से अच्छे हैं। पुतिन ने कजाकिस्तान में कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल सानी से भी मुलाकात की। अमेरिका ने कहा कि नाटो की एक इंच जमीन की हिफाजत के हम पाबंद हैं। अमेरिका के वजीर दिफा लॉयड ऑस्टिन ने कहा कि हम जरूरत पड़ने पर मजीद फौजी मदद भेजेंगे। रशिया ने खबरदार किया है कि अगर यूक्रेन को नाटो में शामिल किया गया तो इसके नतीजे में तीसरी आलमी जंग शुरू हो सकती है। रशियन सिक्योरिटी काउंसिल के डिप्टी सेक्रेटरी ने तास न्यूज़ एजेंसी को बताया कि कीव अच्छी तरह से जानता है कि इस कदम का मतलब यकीनी तीसरी आलमी जंग है। उन्होंने रशिया के इस नुक्ता नज़र को दोहराया कि यूक्रेन की मदद के जरिए मगरबी मुल्क ये इशारा दे रहे हैं कि वो जंग के फरीक हैं। सऊदी अरब ने अमेरिका से कहा है कि तेल की पैदावार कम करने के ओपेक प्लस के फैसले को मुलतवी करने से दुनिया पर अच्छे असरात नहीं पड़ेंगे। सऊदी अरब ने एक बयान में ये बात कही। सऊदी अरब ने ओपेक प्लस के फैसले के बाद उस पर तनकीदों को भी रद्द कर दिया। एक दिन पहले अमरीकी सदर जो बाइडेन ने कहा था कि सऊदी अरब को इस फैसले के नतीजे भुगतने पड़ेंगे। ये भी कहा गया था कि अमरीका इस फैसले के बाद सऊदी अरब के साथ अपने ताल्लुकात पर दोबारा गौर कर रहा है। सऊदी वजारत खारजा की तरफ से एक बयान जारी करते हुए कहा गया कि इस फैसले पर तनकीदें हकीकतों की बुनियादों पर नहीं की गई हैं। अमेरिका के साबिक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट माइक पॉम्पियो ने मौजूदा एनर्जी क्राइसिस के लिए जो बाइडेन को जिम्मेदार ठहराया। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान ने कहा है कि यमन जंगबंदी बढ़ाने की कोशिशें अब भी जारी हैं। अप्रैल के महीने में जंगबंदी समझौते पर अमल शुरू हुआ था, जिसकी मुद्दत 2 बार बढ़ाई गई, लेकिन 2 अक्टूबर से जंगबंदी की मुद्दत बढ़ाई नहीं जा सकी। तब से हूसियों ने सऊदी अरब और उसके इत्तेहादियों को हमलों की धमकियां दी हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान ने कहा कि सऊदी अरब, उसके फ़ौजी इत्तेहाद और यमन की हुकूमत जंगबंदी की मुद्दत बढ़ाना चाहते हैं। अल अरबिया चैनल से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि हूसी नई शर्तें लगा रहे हैं, जिससे ज़ाहिर होता है कि वो यमनी अवाम से ज़्यादा अपने मफादात को अहमियत देते हैं। फैसल बिन फरहान ने कहा कि सऊदी अरब रशिया और यूक्रेन के दरमियान जंग रोकने की कोशिशों की तायीद करता है। सऊदी अरब के वज़ीर दिफा प्रिंस खालिद बिन सलमान ने बरतानिया और यमन के वज़ीरों के साथ डिफेंस कोऑपरेशन पर बातचीत की। प्रिंस खालिद ने सऊदी अरब की तायीद रखने वाली यमनी हुकूमत के वज़ीर दिफा लेफ्टिनेंट जनरल मोहसिन अलदारी से मुलाकात की और कहा कि सऊदी इत्तेहाद यमन बहरान हल करने के ताल्लुक से संजीदा है। बरतानिया के वज़ीर दिफा बेन वालास से भी बातचीत करते हुए उन्होंने ऐसी ही बात कही। उन्होंने ट्वीट किया कि दोनों ने इलाकाई और आलमी हालात के बारे में तफसील से बातचीत की। सऊदी इत्तेहाद ने कहा है कि उसने यमन के हूसियों के साथ जंगी कैदियों का तबादला किया है। यह खबर एक ऐसे वक्त सामने आई है जब यूनाइटेड नेशंस जंगबंदी की मुद्दत बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। ये मालूम नहीं हो सका कि कितने कैदियों का तबादला हुआ। सीरिया में एक बस पर हमले में कम से कम 18 सिपाही हलाक हो गए और कई जख्मी हुए। ये हालिया महीनों में सरकारी फौज पर सबसे खतरनाक हमला है। हालिया अरसे में फौजियों की बसों पर हमलों के वाक़यात में इजाफा हुआ है। ताज़ा हमले में कम से कम 20 सिपाही जख्मी हुए। फौरी तौर पर इस हमले की जिम्मेदारी किसी ने कबूल नहीं की और ना ही सीरियन अहदेदारों ने इस सिलसिले में कोई बयान जारी किया। लंदन से काम करने वाली एक तंजीम ने, जो सीरिया के हालात पर नज़र रखती है, बताया कि इस धमाके में 17 सिपाही हलाक हुए। एक दहर से जारी सीरियन जंग में अब तक हजारों लोग मारे जा चुके हैं और लाखों बेघर हुए हैं। सीरियन फौज एक बड़े इलाके में अमन बहाल करने में कामयाब रही है। ताज़ा हमला दमिश्क के करीब एक गांव में किया गया।
اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے میں ایک فلسطینی نوجوان کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ اس واقعے کے دوران 3 دوسرے فلسطینی زخمی ہوئے۔ ہفتے کو ایک 18 سالہ اسرائیلی سپاہی کی ہلاکت کے بعد سے تناؤ کافی بڑھ گیا ہے۔ اسرائیلی وزارت صحت نے جاں بحق فلسطینی کی پہچان 18 سالہ اسامہ محمود کی حیثیت سے کی ہے، جس کے پیٹ پر کئی گولیاں ماری گئیں۔ یہ واقعہ العرور ریفیوجی کیمپ میں جھڑپوں کے دوران پیش آیا۔ اس نوجوان کو علاج کے لیے قریبی ہاسپٹل لے جایا گیا، لیکن وہاں پر اس کی موت ہو گئی۔ اسی ریفیوجی کیمپ میں ایک دوسرا فلسطینی بھی زخمی ہوا۔ ڈاکٹرز نے بتایا کہ اس کی حالت ٹھیک ہے۔ ایک دوسرے مقام پر 2 فلسطینیوں کو ہاسپٹل میں شریک کیا گیا، ان میں سے ایک بری طرح زخمی ہے۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے بتایا کہ رات کے وقت نابلس کے ایک ٹاؤن میں اسرائیلی فوج نے کارروائی کی۔ اس کارروائی میں بعض فلسطینیوں کو گرفتار کیا گیا۔ اسرائیلی فوج نے غزہ کے بعد اسکولی بچوں پر آنسو گیس کا استعمال کیا۔ یہ واقعہ جوہر البیک علاقے میں پیش آیا۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے وزارت تعلیم کے حوالے سے کہا کہ قیصریہ اسکول کے کئی بچے آنسو گیس سے متاثر ہوئے۔ ان بچوں کو فوری ہیلتھ سینٹر میں شریک کیا گیا۔ اسرائیلی میڈیا میں کہا گیا کہ یروشلم کے کئی مقامات پر زبردست جھڑپیں ہوئیں اور یہ حالیہ دنوں میں بدامنی میں اضافے کا ایک ثبوت ہے۔ حزب اللہ چیف حسن نصر اللہ نے یہ بات دہرائی ہے کہ مزاحمت ہی مسئلہ فلسطین کا ایک حل ہے۔ انہوں نے تہران میں ہفتہ وحدت کانفرنس کے لیے جاری پیام میں یہ بات کہی۔ حزب اللہ کے نمائندے شیخ نبیل نے حسن نصر اللہ کا بیان پڑھ کر سنایا۔ حزب اللہ چیف نے کہا کہ امریکہ اپنی سازشوں میں ناکام ہو رہا ہے اور اسے پھوٹ ڈالنے میں مشکلیں پیش آ رہی ہیں۔ وہ تکفیری دہشت گردوں کے ذریعے جنگوں کو ہوا دینا چاہتا تھا تاکہ انہوں نے مسلم امت سے دغا کرنے پر بعض اسلامی حکومتوں پر تنقید کی اور کہا کہ وہ دشمن کے ہاتھوں کی کٹ پتلیاں بن گئے ہیں۔ ایران کے جوڈیشری چیف نے ججوں کو حکم دیا ہے کہ وہ ملک کی حالیہ بدامنی میں شامل لوگوں کو سخت سزائیں دیں۔ حالیہ عرصے میں ایرانی پولیس کی حراست میں ایک 22 سالہ عورت مہسا امینی کی موت کے بعد یہ مظاہرے شروع ہوئے تھے۔ اسنا نیوز ایجنسی نے جوڈیشری چیف غلام حسین محسن کے حوالے سے کہا کہ میں نے ججوں کو حکم دیا ہے کہ وہ فسادیوں کے تعلق سے کوئی ہمدردی نہ برتیں اور انہیں سخت سزائیں دیں۔ انہوں نے ججوں کو ہدایت دی کہ بدامنی کے اصل مجرموں اور کم قصورواروں کے درمیان فرق کیا جائے۔ جوڈیشری چیف نے حکم دیا کہ فاسٹ ٹریک عدالتوں میں ان کے خلاف کیسز چلائے جائیں۔ اب تک درجنوں لوگوں کے خلاف مقدمے درج کیے گئے ہیں۔ اب بھی انٹرنیٹ پر پابندیاں ہیں۔ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی نے جمعرات کو الزام لگایا ہے کہ امریکہ ایران کا استحکام متاثر کرنے کی سازش کر رہا ہے۔ رئیسی نے قازقستان میں ایک سمٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اپنی فوجی کارروائیوں اور پابندیوں میں ناکامی کے بعد اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر ایران کا استحکام متاثر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن یہ پالیسی ناکام ہو رہی ہے۔ رئیسی نے کہا کہ دنیا کو ایک اثردار علاقائی میکینزم کی ضرورت ہے۔ انہوں نے قازقستان میں ایک کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے یہ باتیں کہیں۔ اس موقع پر انہوں نے قطر کے امیر اور آذربائیجان کے صدر سے بھی ملاقات کی۔ ایران میں مہسا امینی مسئلے پر احتجاج اور مظاہرے جاری ہیں۔ بعض جگہ سے جھڑپوں کی بھی خبریں ملی ہیں۔ اصفہان اور کرات شہروں اور کردستان میں مہسا امینی کے آبائی ٹاؤن میں مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا۔ اے پی نیوز ایجنسی نے بتایا کہ تہران میں بھی مظاہرے ہوئے جس کے دوران ڈکٹیٹر مرد آباد کے نعرے لگائے گئے۔ اصفہان میں فائرنگ کی گئی۔ چہارشنبے کو سپریم لیڈر سید علی خامنائی نے کہا تھا کہ ایران کے دشمن بدامنی کو ہوا دے رہے ہیں۔ ایک غیر ملکی انسانی حقوق تنظیم کا کہنا ہے کہ مظاہروں کے دوران 185 لوگوں کی موت ہوئی ہے۔ انڈیا نے پاکستان سے کہا ہے کہ وہ دہشت گردی کا انفراسٹرکچر ختم کرے اور اپنے گھر کو سدھارے۔ مملکتی وزیر خارجہ میناکشی لیکھی نے ایک علاقائی کانفرنس کے موقع پر پاکستان میں مائنورٹیز کے ساتھ برے سلوک کا الزام لگایا اور کہا کہ دنیا کو لیکچر دینے کے بجائے پاکستان کو پہلے اپنا گھر سدھارنا چاہیے۔ قازقستان کے دارالحکومت آستانہ میں CICA سمٹ سے خطاب کرتے ہوئے میناکشی لیکھی نے کہا کہ پاکستان کو فوری انڈیا کے خلاف سرحد پار دہشت گردی روکنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ انڈیا پاکستان سمیت اپنے تمام پڑوسیوں کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے۔ انہوں نے سمٹ کے دوران کشمیر مسئلہ اٹھانے پر پاکستان پر تنقید کی اور کہا کہ اسے کشمیر کے بارے میں بولنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ میناکشی لیکھی نے کہا کہ یہ افسوس کی بات ہے کہ پاکستان نے ایک بار پھر جھوٹے پروپیگنڈے کے لیے اس پلیٹ فارم کا استعمال کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ریمارکس انڈیا کے داخلی معاملات، خود مختاری، علاقائی سالمیت میں دخل اندازی ہے اور
رکن ملکوں کے بارے میں جو اصول ہیں، جو چیپٹر ہیں، اس کی خلاف ورزی ہے۔ میناکشی لیکھی نے کہا کہ پاکستان میں مذہبی اور نسلی مائنورٹیز کو منظم طور پر کچلا جا رہا ہے۔ انہوں نے پاکستان پر الزام لگایا کہ وہ اقلیتی فرقے کی عبادت گاہوں پر حملوں کو روکنے میں ناکام رہا، جہاں روزانہ غنڈہ گردی کی جاتی ہے۔ انہوں نے پاکستان میں اقلیتوں کے ساتھ ظلم، ان کے اغوا، زبردستی شادی اور تبدیلی مذہب کا بھی حوالہ دیا۔ سپریم کورٹ نے کرناٹک میں حجاب پر پابندی کے بارے میں ملا جلا فیصلہ دیا ہے۔ اب یہ معاملہ 3 ججوں کی بینچ کے پاس جائے گا۔ جسٹس ہیمنت گپتا نے حجاب پر پابندی کے خلاف درخواست کو رد کر دیا، جبکہ جسٹس سدھانشو دھولیا نے ان درخواستوں کو قبول کیا۔ جسٹس دھولیا نے کہا کہ یہ معاملہ اپنی پسند کا ہے اور کچھ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرے لیے سب سے اہم بچیوں کی تعلیم ہے۔ جسٹس گپتا نے دوسری طرف کہا کہ وہ کرناٹک ہائی کورٹ کے حکم سے اتفاق کرتے ہیں۔ کرناٹک ہائی کورٹ نے اسکولوں اور کالجوں میں لڑکیوں کے اسکارف یا حجاب پہننے پر پابندی ہٹانے سے انکار کر دیا تھا۔ کرناٹک کے ایک وزیر نے جمعرات کو کہا کہ ملے جلے فیصلے کے باوجود کرناٹک میں حجاب پر پابندی برقرار رہے گی۔ سپریم کورٹ کی ڈویژن بینچ نے کہا کہ اب اس معاملے کو چیف جسٹس آف انڈیا کے سامنے رکھا جائے گا تاکہ 3 ججوں کی بینچ اس پر سنوائی کر سکے۔ بی جے پی اقتدار والی ریاست کرناٹک میں 5 فروری کو کیمپس میں حجاب پہننے پر پابندی لگائی گئی تھی۔ کرناٹک کے ریاستی وزیر تعلیم سری ناگیش نے کہا کہ اب بھی کیمپس میں حجاب نہ پہننے کے حکم پر عمل ہوگا۔ مسلم لڑکیوں نے کرناٹک حکومت کے اس فیصلے کو چیلنج کیا تھا۔ 15 مارچ کو ہائی کورٹ نے مسلم بچیوں کی درخواستیں رد کر دی تھیں۔ اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں کئی درخواستیں داخل کی گئیں۔ جسٹس گپتا اور جسٹس دھولیا نے 22 ستمبر کو اپنا فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ اس سے پہلے 10 دن تک دلیلیں سنی گئیں۔ درخواست گزاروں کی طرف سے پیش ہونے والے وکیلوں نے کہا کہ مسلم لڑکیوں کو حجاب پہننے سے روکنے سے ان کی تعلیم متاثر ہوئی۔ دوسری طرف حکومت کے وکیلوں نے دعویٰ کیا کہ اس فیصلے کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھیں۔ سیریا میں فوجی بس پر حملہ، 18 سپاہی ہلاک، کئی مہینوں کی سب سے خطرناک کارروائی۔ بغداد کے گرین زون میں راکٹ حملے، صدر کو چننے کے لیے پارلیمنٹ سیشن کے دوران واقعہ۔ طیب اردوان نے قازقستان میں کی پوٹین سے ملاقات، کہا رشیا یوکرین صلح میں مدد کے لیے تیار ہیں۔ یوکرین کے علاقوں کو رشیا میں شامل کرنا غلط ہے، یو این جنرل اسمبلی کی قرارداد، انڈیا نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ یوکرین کو نیٹو میں شامل کیا گیا تو تیسری عالمی جنگ شروع ہوگی، ماسکو نے کیا خبردار۔ سعودی عرب نے کہا یمن جنگ بندی بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، حوثیوں کے ساتھ قیدیوں کا تبادلہ۔ ایران میں مظاہرے جاری، جوڈیشری چیف نے ججوں سے کہا فسادیوں کو سخت سزائیں دیں۔ آستانہ کانفرنس میں پاکستان نے کشمیر مسئلہ اٹھایا، انڈیا نے کہا اسلام آباد اپنا گھر سدھارے۔ حجاب کیس میں سپریم کورٹ کا ملا جلا فیصلہ، معاملہ 3 ججوں کی بینچ جائے گا۔ کرناٹک حکومت نے کہا پابندی برقرار رہے گی۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ شیجول افراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔